हेलो दोस्तों, मैं हूं लुत्फ़ अली और इस वीडियो में मैं ड्रामा की हिस्ट्री पर अपनी बात जारी रखूंगा। हमारी पहली दो पार्ट्स में हमने राइज़ ऑफ थिएटर, प्रिमिटिव थिएटर, ग्रीक थिएटर, मिडिल एजेस, रेनेसां और जैकोबियन थिएटर्स को ज़हर बहस रखा और अब हम रेस्टोरेशन पर बात करेंगे। पर उसको समझने के लिए ये समझना लाजमी है कि थिएटर बैन क्यों हुआ था। क्योंकि जैकोबियन थिएटर के बाद किंग चार्ल्स वन इक़्तिदार संभालता है और उसके दौर में ऐसा कुछ होता है जिसके नतीजे में थिएटर्स बैन होते हैं। इस पूरी हिस्टोरिक इवेंट पर अगर मुख्तसरन बात की जाए तो यूँ हुआ कि किंग चार्ल्स वन जो ब्रिटिश पार्लियामेंट से इख्तलाफ में थे, जिसकी वजह से पार्लियामेंट ने किंग को बादशाह से हटाकर खुद उसकी चार्ज संभाली और तकरीबन मेजॉरिटी ऑफ द पार्लियामेंटेरियंस जो प्योरिटन्स थे। प्योरिटनिज़म इंग्लैंड में 1642 से 1660 तक बहुत स्प्रेड हुआ। जैसा कि आपको पता है, प्योरिटन्स रिलीजियस ग्रुप थे जो रिजिड रिलीजियस था और उनको थिएटर वगैरह पसंद नहीं था। ऐसे ही जैसे मिडिल एजेस में रोमन कैथोलिक चर्च को थिएटर से मसला था, सिमिलरली प्योरिटन्स को भी चर्च पसंद नहीं था। और ओलिवर क्रोमवेल उस टाइम किंग चार्ल्स के बाद इंग्लैंड के रूलर बनते हैं और उसने 18 सालों के लिए थिएटर को मुकम्मल तौर पे बैन कर दिया। 18 सालों के बाद जब चार्ल्स वन का बेटा चार्ल्स द सेकंड जब थ्रोन पर रेस्टोर होता है तो थिएटर फिर से खुलते हैं, जिसके बाद रेस्टोरेशन थिएटर शुरू होता है। अब ये बात भी जहन में रखनी चाहिए कि रेस्टोरेशन एज पर फ्रेंच आइडियाज़ का बहुत इन्फ्लुएंस था, क्योंकि चार्ल्स द सेकंड की परवरिश फ्रांस में हुई थी, जिसकी वजह से वो फ्रेंच कल्चर एंड मैनर से बहुत मुतासिर था, जिसके नतीजे में आप रेस्टोरेशन थिएटर पर फ्रेंच इन्फ्लुएंस देख सकते हैं। जैसे ही 1660 में थिएटर खुलते हैं तो दो इम्पोर्टेंट चेंजेस जो हैं वो रोनमा होते हैं। द फर्स्ट वन वाज वुमेन बिकेम द पार्ट ऑफ थिएटर। इससे पहले मर्द ही औरतों की ड्रेसिंग करके उनके कैरेक्टर्स पर परफॉर्म करते थे। अब औरतें एक्टिंग तो कर रही थी पर साथ में प्लेस भी लिख रही थी। इससे पहले ऐसा नहीं था, मर्द ही एक्टिंग करते थे, मर्द ही लिखते थे। दूसरी इम्पोर्टेंट चेंज जो उस वक्त हुई वो थी राइज ऑफ कॉमेडी ऑफ मैनर्स। कॉमेडी ऑफ मैनर्स लव इन अ टब से शुरू हुई। इस थिएटर के टाइप में हाई क्लास लोगों को रिप्रेजेंट किया गया। उनका सब्जेक्ट एरिस्टोक्रेटिक फैमिलीज़ का लाइफ स्टाइल था और इसमें कोई भी मॉरल मैसेज वगैरह नहीं मिलता और ये प्योरली इंटरटेनमेंट के लिए लिखा जाता था। इस थिएटर पर जर्मी कॉलियर ने तनकीदी पम्फलेट लिखा। इस पम्फलेट में इसने तकरीबन हर उस थिएटर पर तनकीद की जो रेस्टोरेशन पीरियड के दौरान लिखा गया था। इसलिए हम देखते हैं कि आज भी रेस्टोरेशन प्लेस इतने अप्रिशिएटेड नहीं हैं। इन प्लेस को इन्फीरियर समझा जाता है। हम एलिज़ाबेथन प्लेस की बात करते हैं, जैकोबियन थिएटर्स की बात करते हैं, लेकिन जो प्लेस रेस्टोरेशन पीरियड के दौरान लिखे गए उनको बहुत ही कम अप्रिशिएट किया जाता है। ये था रेस्टोरेशन थिएटर। अब देखते हैं कि थिएटर आगे कैसे डेवलप हुआ। रेस्टोरेशन पीरियड के बाद एज ऑफ एनलाइटनमेंट शुरू होती है, जिसमें हम देखते हैं कि इस वक्त जो मेजर राइटर्स थे वो सब प्रोज़ पर ज़्यादा फोकस करते थे और इसी टाइम नॉवेल की भी शुरुआत होती है और लोग अब परफॉर्मेंस से ज़्यादा रिटन वर्ड्स पर तवज्जो देते हैं। इसी वक्त लोग पम्फलेट्स, एसेज और नॉवेल को पसंद करते थे। तो इस वक्त हम देखते हैं कि हर कोई प्रोज़ को अप्रिशिएट करता है। इसके बाद रोमांटिक एज शुरू होती है। रोमांटिक एज जर्मनी से शुरू होकर इंग्लैंड में डेवलप होती है और
اس دوران میلو ڈراما لکھے جاتے تھے۔ تقریباً سب رومانٹک ڈراما میلو ڈراما ہی تھے۔ میلو ڈراما وہ ڈراما ہوتا ہے جس میں ہیرو ہمیشہ جیتتا ہے۔ سب میں کامن تھیم ہوتا تھا کہ کیسے ایک ہیرو انجسٹ سوسائٹی سے لڑتا ہے۔ اس دوران دو بہت امپورٹنٹ رومانٹک پلے رائٹس تھے جن کو پڑھنا لازم ہے۔ ایک تھا جرمن پلے رائٹ گوئٹے جس کا مشہور پلے فاؤسٹ تھا، اور دوسرا فیمس پلے رائٹ الیگزینڈر ڈوماس جس نے تھری مسکیٹرز لکھا تھا۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ رومانٹک موومنٹ صرف انگلینڈ میں نہیں بلکہ پورے یورپ میں تھی، اور جو بھی میجر ڈرامٹسٹ تھے وہ تقریباً یورپ کے کسی دوسرے ایریا سے تعلق رکھتے تھے۔ رومانٹسزم کے بعد ایک اور لٹریری موومنٹ اسٹارٹ ہوتی ہے جس کو ہم ریئلزم کہتے ہیں۔ یہ موومنٹ ایک ریئیکشن تھا اگینسٹ رومانٹک آئیڈیلزم۔ رومانٹسزم میں رائٹرز ہر چیز کو گلوریفائی کرتے تھے، نیچر کی ورشپ کرتے تھے، پر ریئلسٹ پلیز کے تھیمز ڈفرینٹ تھے۔ دیز پلیز فوکسڈ آن ڈارک ٹروتھس آف ہیومن نیچر۔ ریئلزم کے بعد ایک اور لٹریری موومنٹ ڈیولپ ہوتی ہے جس کو ہم نیچرلزم کہتے ہیں۔ نیچرلزم اور ریئلزم میں کچھ چیزیں مشترکہ تھی۔ دونوں سچ پر بحث کرتے تھے، دونوں سماج کی اصلیت پر بحث کرتے تھے۔ نیچرلزم چارلس ڈارون کی تھیوری سروائیول آف فٹیسٹ سے انفلوئنسڈ تھی۔ آپ جب نیچرلسٹ پلیز پڑھیں گے تو آپ کو لگے گا کہ رائٹرز کلاس یا استحصال کو ان چیلنجڈ اور ان اسکیپیبل پیش کرتے ہیں۔ نیچرلزم کو مزید سمجھنے کے لیے آپ امیل زولا کا ایسے نیچرلزم ان تھیٹر پڑھ سکتے ہیں، یا آپ اگر مس جولی پلے پڑھیں گے تو آپ کو نیچرلزم کے تھیمز بالکل واضح نظر آئیں گے۔ نیچرلزم کی موومنٹ جیسے چل رہی تھی، ہم آگے دیکھتے ہیں کہ ورلڈ وارز شروع ہوتی ہے جو پوری دنیا کو ہلا دیتی ہے۔ اس وقت کچھ ایسے بھی رائٹرز تھے جو عام لوگوں کی زندگی پر لکھتے تھے۔ مثال کے طور پر ٹریجڈی اینڈ کامن مین جو آرتھر ملر نے لکھا ہے، جس میں وہ کہتا ہے کہ تھیٹر کا کام عام لوگوں کی زندگی کے صورتحال پیش کرنا ہے۔ اس وقت تھیٹر کے موضوعات میں شفٹ آتا ہے اور اس میں تقریباً عام لوگوں کی ریپریزنٹیشن ہوتی ہے۔ اسی طرح تھیٹر گریجولی ڈیولپ ہوتا گیا اور ورلڈ وارز کے انفلوئنس کی وجہ سے ایک نیو تھیٹر ایمرج ہوتا ہے جس کو ہم تھیٹر آف ایبسرڈ کہتے ہیں۔ تھیٹر آف ایبسرڈ یہ ڈپکٹ کرتا تھا کہ انسان کی زندگی کی کوئی معنی نہیں، لائف از میننگ لیس، کوئی ٹروتھ نہیں۔ ایک سینس آف ایلینیشن اس پورے تھیٹر پر ڈومیننٹ رہا۔ تھیٹر آف ایبسرڈ کے دو بڑے رائٹرز تھے، ایک سیموئل بیکٹ اور ہیرولڈ پنٹر۔ اب ڈرامہ کے ڈیولپمنٹ کا پورا ہورائزن آپ کے سامنے ہے اور آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس طرح ڈرامہ کی ڈیولپمنٹ ہوئی۔ جو تھیٹر کبھی گریک کلچر کا حصہ مانا جاتا تھا، بعد میں وہ ڈیولپ ہو کر پورے پروسیس سے دنیا میں پھیلتا گیا۔ اس کے علاوہ اور بھی کافی ایسے ٹاپکس پر ہم نیکسٹ ویڈیوز میں بات کرتے رہیں گے۔ آئی ہوپ آپ کو یہ 3 پارٹس ویڈیوز آن ڈیولپمنٹ آف ڈرامہ پسند آئی ہوں گی۔ یہ اپنے دوستوں سے شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔